दोस्तों 14 मार्च सन 2003 को तुर्की में एक ऐसी गवर्नमेंट बनी जिसका एटीट्यूड, जिसका रवैया बिल्कुल उस्मानियों जैसा था। नए लीडर उर्दगान मुल्क और सोसाइटी में नए रेवोल्यूशन की बात कर रहे थे और इस्लामिक हिस्ट्री यानी कि तारीख़ इस्लाम को एक बार फिर से तुर्की में जिंदा करने की बात कर रहे थे। और उसी दौरान जो लोग अपने आप को सेकुलर कहते थे और इस्लामिक वैल्यूज़ को कट्टरपंथी का नाम देते थे, उनका मानना था कि उर्दगान की ये बातें सिर्फ बातें ही हैं। क्योंकि हकीकत ये है कि तुर्की में इन सब कंजर्वेटिव आइडियाज़ यानी कि पुरानी सोच और आसान भाषा में आप यूँ कहिए कि इस्लामी तौर तरीके को लागू नहीं किया जा सकता। क्योंकि तुर्की की सोसाइटी और वहाँ के लोग उसी कल्चर को पसंद करते हैं और उन्हीं आइडियाज़ को पसंद करते हैं जो आज से 100 साल पहले मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने उन्हें दिया था। एमआई के नेटवर्क के वैल्यूबल फ्रेंड्स, लेकिन जब हम 2003 से लेकर अब तक के दौर पर नजर डालते हैं तो पता चलता है कि उर्दगान ने एक के बाद एक कई बड़े स्टेप्स लिए, दुनिया को चौंका देने वाले फैसले किए और तुर्की की सोसाइटी में बड़े बड़े बदलाव किए। और इन्हीं सब के चलते कुछ ही दिनों पहले ही इलेक्शन के दौरान उर्दगान ने एक बयान दिया था कि 2023 के बाद का तुर्की इस तरह का बीमार तुर्की नहीं रहेगा। बस फिर क्या था, उसके बाद यूरोपियन मीडिया के कान खड़े हो गए और इस पर बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे गए। ना सिर्फ आर्टिकल्स लिखे गए बल्कि उर्दगान का ये बयान यूरोपियन पार्लियामेंट्स में भी डिस्कशन का मुद्दा बना रहा, जिनके टॉपिक्स कुछ इस तरह के हुआ करते थे: सल्तनत, इस्लामिक कैलिफेट, उर्दगान विजन ऑफ 2023 वगैरह। बहरहाल जब हम आज के दौर में तुर्की के हालात पर नजर डालते हैं तो पता चलता है कि 2023 के नाम से उर्दगान ने तुर्की की पूरी सोसाइटी को ही बदल कर रख दिया। वो कैसे? इसके 10 बड़े रीजंस हैं, आइए उन सभी पर नजर डालते हैं। सबसे पहला रीजन है, यानी कि सबसे पहला कारण है कि तुर्की की सोसाइटी में इस्लामिक पॉलिटिक्स का लौटना। दोस्तों 1923 में मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क का पहला एजेंडा ही यही था कि इस्लाम को तुर्की की सियासत से बैन कर दिया जाए, ताकि खिलाफत उस्मानिया का असर को तुर्की की सोसाइटी से ख़त्म किया जा सके और एक नई सोच, नई आइडियोलॉजी को शेप देने के लिए यूरोपियन कल्चर की तुर्की में एंट्री हो सके। लेकिन अब वो सारी चीज़ें नाकामयाब हो रही हैं और तुर्की का माहौल बहुत हद तक बदल चुका है, क्योंकि उर्दगान गवर्नमेंट ने पिछले 20 साल इस पर बहुत ज़्यादा काम किया है, जिसका नतीजा ये हुआ कि आज वहाँ पर इस्लामिक पॉलिटिक्स पार्टी भी है, इस्लामिक सोच रखने वाले लोग भी हैं और इस्लामिक सोच रखने वाले ग्रुप्स भी हैं। दूसरा रीज़न ये है कि वहाँ पर एक नया कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि एक नया संविधान बनाया गया है, जिसको 2023 के एंड तक या फिर 2024 के शुरू से लागू कर दिया जाएगा, जिसमें इस्लामिक वैल्यूज़, इस्लामिक प्रिंसिपल और इस्लामिक शरिया का ध्यान रखा गया है। मतलब ये है कि आज से 100 साल पहले 1923 में जितनी भी इस्लामिक बातों को ख़त्म किया गया था, अब उन सारी चीज़ों को शुरू किया गया है, ताकि वो असल में मुसलमान तुर्कों का रिप्रेजेंटेशन कर सकें। तीसरा रीज़न है फैमिली वैल्यूज़। अब फैमिली वैल्यूज़ काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। वो कैसे? क्योंकि तुर्की ने अपनी पिछली 100 साल हिस्ट्री में ये कोशिश की है कि वो किसी भी तरह से यूरोपियन यूनियन का हिस्सा बन जाए, लेकिन वो इन्हें अपना हिस्सा बनाते नहीं थे। वो कहते थे कि सबसे पहले तो आप अपना कानून बदलिए और ये टास्क जो हम आपको दे रहे हैं उसको पूरा करो। कानून को हमारे हिसाब से बनाओ, उसके बाद ही तो हम आपको अपना मेंबर बना पाएंगे। तो तुर्की उन सारे कामों को करता था, यहाँ तक कि उन्होंने अपने फैमिली लॉज को भी बदल डाला और उनके साथ साथ कई सारे मुआहदे भी कर लिए थे। और यह बात आप सभी अच्छी तरह जानते हैं कि फिर भी तुर्की यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं बन सका। लेकिन जब प्रेसिडेंट उर्दगान सत्ता में आए तो उन्होंने धीरे धीरे उन सभी मुआहदों को तोड़ दिया और अब कानून इस्लामिक स्टाइल और तुर्की स्टाइल में बनाए जाएंगे। उर्दगान का कहना यह है कि उनकी सोसाइटी एक इस्लामिक सोसाइटी है जहां पर फैमिली वैल्यूज एक बहुत ही इम्पोर्टेंस रखती है। हमारे यहाँ पर यह बिल्कुल नहीं चलेगा कि आज शादी हुई और कल तलाक हो गया और उन दोनों के चक्कर में जो बच्चों का फ्यूचर है वो बीच में लटक गया। पेरेंट्स को रेस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी और एक हेल्दी सोसाइटी यानी कि एक इस्लामिक सोसाइटी की नींव रखनी होगी। इसको लेकर तुर्की में लिबरल्स यानी कि अपने आप को सेकुलर कहने वाले लोगों ने बहुत ज्यादा बवाल भी किया था। फ्रेंड्स, चौथा रीजन है प्रो हिजाब सोसाइटी का डेवलपमेंट करना। अब जब भी हम प्रो हिजाब सोसाइटी की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में वो जो बिना हिजाब के नहीं चलेंगे, वो जो इस्लामिक वैल्यूज को अपनी जिंदगी में अपनाए बिना नहीं चलेंगे, वो जो अपनी ज़िंदगी में इस्लाम को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं और वो जो अपनी ज़िंदगी इस्लामिक तरीके से गुजारते हैं का ख्याल आता है।
ان کے علاوہ جو بھی سماج میں لوگ رہتے ہیں وہ سب اپنے آپ کو لبرلز کہتے ہیں اور وہ یورپ کے قانونوں پر چلنا چاہتے ہیں۔ مگر دوستو، اردگان نے سب سے پہلے ان 20 سالوں میں سوسائٹی میں چینج کرنے پر کام کیا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ترکی میں جو سب سے پرانی پارٹی ہے اور جو سب سے زیادہ ٹائم تک سत्ता میں رہی تھی، یعنی کہ CHP، یا وہ پارٹی جسے مصطفیٰ کمال اتاترک نے بنایا تھا، جس نے آج سے 100 سال پہلے سن 1923 میں سارے آفیشیل علاقوں میں حجاب کو بین کر دیا تھا۔ یعنی اگر آپ حجاب پہن کر جائیں گے تو آپ کو باہر نکال دیا جائے گا۔ لیکن اب 100 سال کے بعد اسی پولیٹیکل پارٹی کے آج کے لیڈر کا یہ کہنا ہے کہ اردگان کو حجاب کو پولیٹیکل پلیس میں یوز کرنے کے لیے قانون بنا دینا چاہیے۔ دوستو، میں آپ کو بتا دوں کہ ترکی میں سن 1970، 80، 90 کی دہائی میں لبرلزم یعنی کہ ماڈرنائزیشن اپنے پیک پر تھا۔ تو اس وقت یہ سم پولیٹیکل پارٹی یعنی کہ CHP حجاب کا حد سے زیادہ وروධ کیا کرتی تھی کہ حجاب پر پارلیمنٹس میں چرچا تک نہ کی جائے۔ لیکن جب اردگان نے ترکی کی سوسائٹی کا ماحول بدلا تو آج وہی سیم پارٹی حجاب کے فیور میں بیان دے رہی ہے کہ دیش میں قانون بن جانا چاہیے کہ ترکوں کو حق ہے کہ وہ حجاب پہنے۔ دوستو، ریزن نمبر 5 ہے شیئر آف اسلامکس۔ جب راشٹرپتی اردگان نے خود کو ایک ریجنل پاور بنانے کے لیے کئی بڑے اور مشکل فیصلے کیے، اسلامک نظریے کو ترکی کے لوگوں کو پیش کیا اور یورپین پاور سے لوہا لینا شروع کیا، تو ویسٹرن پاورز ان سے غصہ ہو گئی اور ترکی کی طرف سے اپنے ہاتھوں کو کھینچ لیا۔ اب کیونکہ ترکی کا زیادہ تر بزنس اس وقت ان کے ہی ساتھ تھا، تو اس کا اثر یہ ہوا کہ ترکی کی اکانومی یعنی کہ معیشت ڈاؤن ہونے لگی۔ تو ایسے وقت میں پریزیڈنٹ اردگان نے بیان دیا کہ اگر کوئی ان برے حالات سے ترکی کی اکانومی کو باہر نکال سکتا ہے تو وہ ہے صرف اور صرف اسلام، کیونکہ ہم اسلامک بینکنگ کو ترکی میں شروع کرنے جا رہے ہیں اور آج ترکی میں کئی بڑے اسلامک بینک کھل چکے ہیں، جیسے البیرک، بینک عائشہ وغیرہ۔ اب اگر بات کی جائے ریزن نمبر 6 کی، تو وہ یہ ہے کہ ترکی اب اپنے سرکاری فنڈ سے یورپ میں اسلامک کمپینز کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اس طرح کا کام اس سے پہلے عثمانیوں کے وقت میں ہوا کرتا تھا، لیکن اب اردگان نے وہ ساری چیزیں پھر سے شروع کر دی ہیں۔ 7واں کارن ہے لیکر فری زون، یعنی کہ ایسی جگہ جہاں شراب پینا منع ہے۔ نارملی لیکر فری زون کسی بھی مسلم دنیا میں ایک عام سا شبد ہے، لیکن ترکی کے کیس میں یہ سینٹینس حد سے زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے، کیونکہ 1923 کے بعد سے اب تک ترکی کی جو نیشنل ڈرنکس ہوا کرتی تھی وہ ہے راکی، جس میں 55% الکوہل پایا جاتا ہے۔ مطلب یہ کہ راکی نام کی یہ ڈرنک ایک شراب ہی ہے جو ایک مسلم دیش کی نیشنل ڈرنک ہے، اور اسی دیش میں جس دیش کی نیشنل ڈرنک ایک شراب ہے، اب لیکر فری زون بنا دیے گئے ہیں۔ اب اسکولز کے پاس، کالجز کے پاس اور مسجدوں کے پاس آپ 110 گز کے دائرے میں شراب نہیں پی سکتے، اور بڑے شہروں میں یہ مشکل ہو جائے گا کیونکہ جگہ جگہ پر اسکول، کالج اور کئی مسجدیں ہیں۔ اس طرح سے کل ملا کر دیکھا جائے تو پورا کا پورا شہر لیکر فری زون ہو جائے گا، یعنی کہ ایسا شہر ہو جائے گا جہاں پر شراب پینا منع ہے۔ اس کے علاوہ شراب پر ٹیکس کو بڑھا دیا گیا اور اس کے ایڈورٹیزمنٹ کو بالکل ہی روک دیا گیا ہے، اور ساتھ ساتھ کئی اور بڑے مشکل قانون بنا دیے گئے۔ اردگان کے ذریعے لیے گئے فیصلے کی وجہ سے شراب کے استعمال میں ترکی میں بڑے لیول پر گراوٹ درج کی گئی ہے۔ دوستو، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو اردگان نے ترکی میں کی، اور سن 2013 اور 2017 میں ان ساری چیزوں پر بڑے سخت قانون بنائے گئے۔ اب اگر بات کی جائے نمبر 8 کی، تو وہ یہ ہے کہ آیا صوفیہ کا اسٹیٹس چینج کر دینا، یعنی کہ آیا صوفیہ جو کبھی ایک چرچ ہوا کرتا تھا، اب اس کو پریزیڈنٹ اردگان نے ایک مسجد میں بدل دیا ہے۔ اس کے بارے میں آپ سبھی کو خوب معلوم ہے، اس لیے اس پر زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں۔ دوستو، اب اگر بات کریں ریزن نمبر 9 کی، تو وہ یہ ہے کہ ترکی میں اب ریسپیکٹ کی جا رہی ہے شریعہ کی اور دوسرے اسلامی قوانین کی، جس میں سے یہ ہے کہ اسلامی تعلیم کو 5th کلاس تک اسکولز میں مینڈیٹری کر دیا گیا ہے۔ اور لاسٹ ریزن یہ ہے کہ اردگان ایڈمنسٹریشن نے سرکاری خرچے سے ترکی کے اندر اور ترکی کے باہر 16,000 سے بھی زیادہ مسجدیں بنوائی ہیں، اور ان میں سے کئی مسجد تو بہت بڑی ہیں اور ہسٹورک ہیں۔ آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر ویڈیو میں آپ کو کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔